बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, अबरा कौन था? वो खाना काबा पर क्यों हमला करना चाहता था और खाना काबा पर हमला करने का सबब क्या था? जब उसने खाना काबा पर हमला किया तो उसका अंजाम क्या हुआ और उसका जिक्र कुरान मजीद फुरकान हमीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कैसे इरशाद फरमाया, यही हमारी आज की वीडियो का मौजू है। और आज हम आपको कुरान और हदीस की रोशनी में हाथी वालों का और अबाबीलों का वाक़या सुनाएंगे। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल info@adil सब्सक्राइब करें, जहां आपको बिलखुसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलुमूम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोस मिलती रहेंगी। नाज़रीन, रिवायात के मुताबिक इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से सिर्फ 2 दिन पहले यमन का बादशाह अबरा हाथियों की फौज लेकर माज़अल्लाह काबा गिराने के लिए मक्का पर हमलावर हुआ था। उसका सबब यह था कि अबरा ने यमन के दारुल हुकूमत सनआ में एक बहुत ही शानदार और आलीशान गिरजा घर बनाया और ये कोशिश करने लगा कि अरब के लोग बजाय खाना काबा के यमन आकर उस गिरजा घर का हज किया करें। जब मक्का वालों को यह मालूम हुआ तो कबीला कनाना का एक शख्स गैज़ो गज़ब में जल भुन कर यमन गया और वहां के गिरजा घर में पाखाना करके उसको नजासत से लथपथ कर दिया। जब अबरा ने यह वाक़या सुना तो वो तैश में आ गया और खाना काबा को माअज़ल्लाह गिराने के लिए हाथियों की फौज लेकर मक्का पर हमला कर दिया और उसकी फौज के अगले दस्ते ने मक्का वालों के तमाम ऊंटों और दूसरे मवेशियों को छीन लिया। उसमें तकरीबन 200 या 400 ऊंट हजरत अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह ताला अन्हो के भी थे। आप इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा थे। हजरत अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह ताला अन्हो को उस वाक़या से बहुत दुख और रंज पहुंचा। आप उस मामले में गुफ्तगू करने के लिए अबरा के लश्कर के पास तशरीफ ले गए। जब अबरा को मालूम हुआ कि कुरैश का सरदार उससे मुलाकात करने के लिए आया है तो उसने अपने आप को खैमे में छुपा लिया और कहा कि सरदार को खैमे के अंदर भेजो। जब हजरत अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह ताला अन्हो को देखा कि एक बुलंद कामत, रोबदार और निहायत हसीन व जमील आदमी हैं जिनकी पेशानी पर नूरे नबूवत का जाओ जलाल चमक रहा है, तो सूरत देखते ही अबरा मरऊब हो गया और बेइख्तियार तख्त शाही से उतरकर आपकी ताज़ीम व तकरीम के लिए खड़ा हो गया और अपने बराबर बिठाकर पूछने लगा, कहिए सरदार कुरैश, यहाँ आपकी तशरीफ आवरी का क्या मकसद है? नाज़रीन, हजरत अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह ताला अन्हो ने जवाब दिया कि हमारे ऊंट और बकरियां वगैरह जो आपके लश्कर के सिपाही हाँक लाए हैं, आप उन सब मवेशियों को हमारे सपुर्द कर दीजिए। ये सुनकर अबरा ने कहा कि ऐ सरदार कुरैश, मैं तो ये समझता था कि आप बहुत ही हौसलामंद और शानदार आदमी हैं, मगर आपने मुझसे अपने ऊंटों का सवाल करके मेरी नजरों में अपना वकार कम कर दिया। ऊंट और बकरी की हकीकत ही क्या है? मैं तो आपके काबा को तोड़ फोड़ कर बर्बाद करने के लिए आया हूं, आप उसके बारे में कोई गुफ्तगू करें। हजरत अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह ताला अन्हो ने इरशाद फरमाया कि मुझे तो अपने ऊंटों से मतलब है। काबा मेरा घर नहीं बल्कि वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का घर है, वो खुद अपने घर को बचा लेगा, मुझे काबा की फिक्र नहीं। ये सुनकर अबरा अपने फिरौनी लहजे में कहने लगा, ऐ सरदार मक्का, सुन लीजिए, मैं काबा को गिराकर उसकी ईंट से ईंट बजा दूंगा और माज़अल्लाह रूए जमीन पर काबा का नामो निशान मिटा दूंगा, क्योंकि मक्का वालों ने मेरे गिरजा घर की बड़ी बेहुरमती की है, इसलिए मैं उसका इंतकाम लेने के लिए काबा को मिस्मार कर देना जरूरी समझता हूं और हाथियों का लश्कर लेकर आया हूं। हजरत अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, आप जाने और खुदा जाने, आपसे सिफारिश करने वाला मैं कौन हूं। नाज़रीन, उस गुफ्तगू के बाद अबरा ने तमाम जानवरों को वापस कर देने का हुक्म दिया और हजरत अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह ताला अन्हो तमाम ऊंटों और बकरियों को साथ लेकर अपने घर चले गए
اور مکہ والوں سے فرمایا کہ تم لوگ اپنے اپنے مال مویشیوں کو لے کر مکہ سے باہر نکل جاؤ اور پہاڑوں کی چوٹیوں پر چڑھ کر اور دروں میں چھپ کر پناہ لو۔ مکہ والوں سے یہ کہہ کر پھر خود اپنے خاندان اور چند آدمیوں کو ساتھ لے کر خانہ کعبہ گئے اور دروازے کا حلقہ پکڑ کر انتہائی بے قراری و گریہ و زاری کے ساتھ دربار باری الہ میں اس طرح دعا مانگنے لگے: اے پروردگار عالم، بے شک ہر شخص اپنے اپنے گھر کی حفاظت کرتا ہے، لہٰذا تو بھی اپنے گھر کی حفاظت فرما اور صلیب والوں اور صلیب کے پجاریوں عیسائیوں کے مقابلے میں اپنے اطاعت شاروں کی مدد فرما۔ ناظرین، حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ یہ دعا مانگ کر اور اپنے خاندان والوں کو ساتھ لے کر پہاڑ کی چوٹی پر چڑھ گئے اور خدا کی قدرت کا جلوہ دیکھنے لگے۔ ابرا جب صبح خانہ کعبہ گرانے کے لیے اپنے لشکر جرار اور ہاتھیوں کی قطار کے ساتھ آگے بڑھا اور مقام مغمس میں پہنچا تو خود اس کا ہاتھی، جس کا نام محمود تھا، ایک دم زمین پر بیٹھ گیا۔ ہر چند مارا اور بار بار للکارا مگر ہاتھی نہ اٹھا۔ اسی حال میں قہر الہی ابابیلوں کی شکل میں نمودار ہوا اور ننھے ننھے پرندے جھنڈ کے جھنڈ، جن کی چونچ اور پنجوں میں 3 کنکریاں تھیں، سمندر کی جانب سے حرم کعبہ کی طرف آنے لگے۔ ناظرین، ابابیلوں کے ان لشکروں نے ابرا کی فوجوں پر اس زور و شور سے پتھر برسائے کہ آن کی آن میں ابرا کے لشکر اور اس کے ہاتھیوں کے پرخچے اڑ گئے۔ ابابیلوں کی سنگ باری خداوند قہار و جبار کے قہر و غضب کی ایسی مار تھی کہ جب کوئی کنکری کسی ہاتھی والے کے سر پر پڑتی تو اس آدمی کے بدن کو چیرتی ہوئی ہاتھی کے بدن سے پار ہو جاتی۔ ابرا کی فوج کا ایک آدمی بھی زندہ نہیں بچا اور سب کے سب ابرا اور اس کے ہاتھیوں سمیت اس طرح ہلاک اور برباد ہو گئے کہ ان کے جسموں کی بوٹیاں ٹکڑے ٹکڑے ہو کر زمین پر بکھر گئیں۔ قرآن مجید فرقان حمید کی سورہ فیل میں خداوند قدوس نے اس واقعہ کا ذکر کرتے ہوئے ارشاد فرمایا: الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل الم یجعل کیدہم فی تضلیل وارسل علیہم طیرا ابابیل ترمیہم بحجارۃ من سجیل فجعلہم کعصف مأکول۔ کیا تو نے نہ دیکھا کہ تیرے رب نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا کیا؟ کیا ان کے مکر کو بیکار نہیں کر دیا اور ان پر پرندوں کے جھنڈ بھیج دیے جو انہیں مٹی اور پتھر کی کنکریاں مار رہے تھے، پس انہیں کھائے ہوئے بھوسے کی طرح کر دیا۔ ناظرین، جب ابرا اور اس کے لشکر کا یہ انجام ہوا تو حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ پہاڑ سے نیچے اترے اور اللہ رب العزت کا شکر ادا کیا۔ ان کی اس کرامت کا دور دور تک چرچا ہو گیا اور تمام اہل عرب ان کو ایک خدا رسیدہ بزرگ کی حیثیت سے قابل احترام سمجھنے لگے۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے info@adil۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔